हमारा फर्ज नहीं बनता कि हम आपके डीएचए का भी दिफा करें, हम आपके फर्टिलाइजर का भी दिफा करें। ज़राअत में भी फ़ौज चाहिए, या हमें बैंकिंग में भी फ़ौज चाहिए, फर्टिलाइज़र में भी फ़ौज चाहिए। इससे क्या इंडिया रुक रहा है? जिहाद के नाम पे आपने डॉलर कमाए, अरबों खरबों डॉलर कमाए। कि अरबों खरबों के आप बजट ले गए हर साल, उसके बाद जरा बताएं कि कौन से आपने जंगें जीती। हम सवाल करते हैं कि जी 48 में क्या हुआ था। 71 का तो हमें बताया ही नहीं जाता, वो तो स्किप ही हो जाता है मुताला पाकिस्तान में। सरेंडर किया था इंडियन फौज के आगे, वो मैंने किया था। जो रेप के इल्ज़ामात हैं, लोगों को गायब करने के इल्ज़ाम है, ढाका यूनिवर्सिटी में सारे जो इंटेलेक्चुअल्स का कत्लेआम हुआ था, वो किसने किया था? हम सब पे गद्दारी के मुकदमे हुए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दी फ्रीडम टीवी से मैं हूं आपका मेज़बान एतजाज़ इब्राहिम। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ हकूक़ हल्क पार्टी के चेयरमैन अमार अली जान मौजूद हैं। पिछले दिनों में इनकी एक तकरीर को हमने अपलोड किया, जिसे काफ़ी ज़्यादा लोगों ने देखा और काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स किए। लोग इनके बारे में जानना चाह रहे थे ये कौन है, और इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा लोगों ने कमेंट्स किए कि जो कि इनकी सेफ्टी के हवाले से कंसर्न थे। देखने वालों को बता दीजिएगा कि आपका किस पार्टी से ताल्लुक़ है। लोग आपको पीटीआई वाला समझ रहे हैं। नहीं जी, पीटीआई से मेरा ताल्लुक़ नहीं, मेरा हकूक़ खल्क पार्टी से ताल्लुक़ है, जो पिछले साल अभी पार्टी रजिस्टर हुई है। हम काफ़ी अरसे से काम कर रहे हैं मज़दूरों में, किसानों में, तुलबा में। और जहाँ तक पीटीआई की बात है तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जब मैं अपना इंग्लैंड से पीएचडी करके वापस आया था तो पब्लिक सेक्टर में पढ़ा रहा था, और 2018 में जब मैं पंजाब यूनिवर्सिटी पढ़ा रहा था तो उस वक्त हमने पीटीएम को लाहौर में उसकी मेज़बानी की थी, और मंजूर पश्तीन को हमने कहा था उसको हक़ मिलना चाहिए लाहौर में अपनी बात रखने का, क्योंकि अगर हम तल्ख़ बातें नहीं सुनेंगे और जो दुखी लोग हैं उनकी बातें नहीं सुनेंगे, तब तक हम पाकिस्तान को जोड़ नहीं सकेंगे। इस बात करने पर मुझे पंजाब यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया। उसके बाद स्टूडेंट सॉलिडारिटी मार्च हुआ, जहाँ पे 2019 में तुलबा ने, आपको याद होगा फैज़ मेले में भी लाल लाल लहराएगा के नारे लगे, फिर माल रोड पे लाल लाल लहराएगा। और उनका बुनियादी डिमांड थी स्टूडेंट यूनियन का हक़ स्टूडेंट्स को दिया जाए, उन्हें आज़ादियाँ कुछ मिलें। लेकिन उसके बाद भी मुझ समेत 5 लोगों पे, जिनमें मशाल खान के वालिद साहब इकबाल लाला भी शामिल थे, आलमगीर वज़ीर, फ़ारूक तारिक साहब, शबीर साहब, हम सब पे गद्दारी के मुकदमे हुए। और मुझे उस वक्त मैं एफसी कॉलेज में पढ़ा रहा था, तो मुझे एफसी कॉलेज से भी निकाल दिया गया। ये सब कुछ पीटीआई के दौर में होता रहा। हम उस वक्त भी असूली मौक़िफ़ पे खड़े थे कि इस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क की सियासत में एक मनफी किरदार अदा करती है, उसे सियासत से निकल जाना चाहिए। आज जब इमरान खान साहब पे मुश्किलात हैं और पीटीआई वर्करों पे मुश्किलात हैं, तब भी हम खुल के ये बात करें कि इस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तानी सियासत से निकल जाना चाहिए। मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ हमने इवेंट्स कराए हैं, हमने जो पीटीआई वर्करों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं उसके ख़िलाफ़ हमने आवाज़ उठाई है। तो हम तो असूली मौक़िफ़ पे खड़े हुए हैं। अच्छा अमार साहब, आपने अपनी तकरीर में कहा है कि अरबों खरबों का बजट ले लिया फ़ौज ने। बताएं इन्होंने कौन सी जंगें जीती? कि अरबों खरबों के आप बजट ले गए हर साल, उसके बाद जरा बताएं कि कौन से आपने जंगें जीती। तो इसका ज़रा मतलब समझा दें। उसका मतलब यही है कि देखें जी, अब आजकल तो पूरा हिसाब उल्टा हो गया। जो पाकिस्तानी शहरी हैं उनसे फ़ौज सवाल करती है कि जी आप गद्दार हो या मुहिब वतन हो। वो गद्दारी के सर्टिफिकेट और मुहिब वतनी के सर्टिफिकेट बांट रहे होते हैं, मिलिट्री कोर्ट्स में हमें लेकर जा रहे होते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। होना ये चाहिए कि अगर हम शहरी हैं तो अल्लाह ताला के बाद सालमियत हमारी है, ये आइन कहता है। तो फिर हम भी तो कुछ सवाल कर सकते हैं ना। हम सवाल करते हैं कि जी 48 में क्या हुआ था, क्या मामलात बने थे, जंग कोई जीता था, हारा था, हमें थोड़ी सी तफसील बताई जाए। 65 में उस ज़माने में तो अयूब खान अपने जर्नलों से नाराज़ थे। जो आपके वज़ीर ख़ारजा थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, वो काबीना छोड़ के चले गए थे कि जी जनरल अयूब की वजह से हम 65 की जंग हार गए। कुछ साल बाद हमें पता चलता है कि हम जीत गए हैं जंग 65 की। तो क्या हुआ था, ऑपरेशन जिब्राल्टर क्या था, भुट्टो साहब ने क्यों ताशकंद मुआहदे के बाद काबीना छोड़ी, ये हक़ाइक़ हमें पता होने चाहिए। 71 का तो हमें बताया ही नहीं जाता, वो तो स्किप ही हो जाता है मुताला पाकिस्तान में। क्या हुआ था, जिन बंगालियों को आपने मारा था वो क्या गैर थे? वो पाकिस्तानी थे। जो रेप के इल्ज़ामात हैं, लोगों को गायब करने के इल्ज़ाम है, ढाका यूनिवर्सिटी में सारे जो इंटेलेक्चुअल्स का कत्लेआम हुआ था, वो किसने किया था? उसके बाद जो
سرنڈر کیا تھا انڈین فوج کے آگے، وہ میں نے کیا تھا یا سویلینز نے کیا تھا؟ وہ کس نے کیا تھا؟ اور جن نے کیا تھا ان کے ساتھ بعد میں کیا ہوا؟ ان کو کوئی سزائیں ملی؟ کوئی ہمارے پاس کوئی ریکارڈ ہے کہ ان کو سویلین کورٹس میں ٹرائی کیا گیا ہو، پوچھا گیا ہو کہ آپ نے کس چکر میں یہ کچھ کیا پاکستانی شہریوں کے ساتھ، اور پھر آپ نے اس طرح سرنڈر کیوں کر دیا دشمن کے آگے؟ کارگل میں کیا ہوا تھا؟ کس نے وہ پلان بنایا تھا اور کس نے پھر کہا تھا کہ واپس بھاگو؟ کیا بنا ہمارے ان شہیدوں کا جن کی لاشیں بھی نہیں ملی؟ میرے خیال یہ سوال سارے موجود ہیں۔ پھر ہمیں 80 کی دہائی میں جو افغانستان میں ہوتا رہا، جو جہاد کے نام پہ آپ نے ڈالر کمائے، اربوں خربوں ڈالر کمائے، اس کا حساب کوئی آج تک کسی نے لیا؟ اس کے بعد انہی جہادیوں سے لڑنے کے لیے آپ نے امریکہ سے ڈالر لیے 2001 کے بعد، اس کا بھی کوئی حساب ہوا ہے؟ گڈ طالبان کون تھے، بیڈ طالبان کون تھے؟ یہ کوئی ہم پوچھ سکتے ہیں؟ یہ جو اتنے بلوچ روز نکل آتے ہیں کہ جی ہمارے جو خاندان والے لاپتہ ہیں، یہ کس نے لاپتہ کیا انہیں؟ ان سے کیا سوال کیا جا سکتا ہے؟ تو یہ میرے خیال یہ بنیادی چیزیں ہیں جو ہمارا حق ہے سوال کرنا۔ ہم اچھا، آپ نے ایک دوسری بات بھی کی تھی کہ ہم ان کے ڈی ایچ ایز کا، عسکریز کا، ان کے شادی حالوں کا دفاع نہیں کریں گے۔ ہمارا فرض نہیں بنتا کہ ہم آپ کے ڈی ایچ اے کا بھی دفاع کریں، ہم آپ کے فرٹیلائزر کا بھی دفاع کریں، آپ کے شادی ہالوں کا بھی دفاع کریں، یہ ہمارا فرض نہیں بنتا۔ یہ اس کا ذرا بتا دیجیے کہ یہ کیا آپ نے بات کی؟ دیکھیں، ایک غریب ملک ہے نا، غریب ملک جو ہے وہ اس کو بجٹ ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ جس طرح میں نے کہا کہ یہ اتنی جنگیں ہوئی ہیں، اس میں پیسہ لگتا ہے جنگوں میں، 2.5 کروڑ بچہ جو ہے وہ اسکولوں سے باہر ہے، کیوں نہ ہم سوال کریں کہ پیسہ کدھر گیا ہے، اس کا کیا فائدہ ہوا ہے ہمیں؟ تعلیم، صحت، روزگار، ہر چیز میں ہم پیچھے ہیں، تو پھر ہم سوال کریں گے۔ اسی طرح جو یہ ڈی ایچ اے ہیں، عسکری ہیں، آپ کا یہ فوجی فرٹیلائزر ہے، آپ کے ملٹری فارمز ہیں، آپ کا فوجی کانفلیکس ہیں، آپ کے فوجیوں کے شادی ہال ہیں، یہ بھی ہمیں بتایا جائے کہ کس ڈیفنس پالیسی کی وجہ سے ہمیں ضروری ہو گیا کہ شادی ہال بھی چاہیے ہمیں، یا ہمیں زراعت میں بھی فوج چاہیے، یا ہمیں بینکنگ میں بھی فوج چاہیے، فرٹیلائزر میں بھی فوج چاہیے۔ اس سے کیا انڈیا رک رہا ہے، یا ہم افغانستان سے کوئی حملہ آور ہے جنہیں روک رہے ہیں اپنے عسکری بینک کے ذریعے؟ یہ سب چیزیں ہمیں پتہ ہونی چاہیے، کیونکہ یہ اجارہ داریاں جب آپ قائم کر لیتے ہو تو ایک غریب ملک میں جہاں پہلی وسائل اتنے کم ہیں، جہاں پہلی لوگوں کے حالات اتنے خراب ہیں، اس کے اوپر سے سارا پیسہ چند لوگوں کے ہاتھ میں چلا جائے اور پھر جو سوال اٹھائے وہ غدار ہے، تو ایسا تو نہیں اب چلے گا۔ اچھا عمار صاحب، آپ کی تقریر وائرل ہونے کے بعد لوگ کافی زیادہ پریشان تھے کہ آپ صحیح سلامت ہیں، آپ کو کوئی خطرہ تو نہیں ہے، کوئی کالز وغیرہ تو نہیں موصول ہوئی؟ کیا اس کے بعد آپ کو رسپانس ملا ہے؟ نہیں، میں بالکل ہٹا کٹا ہوں، بالکل ٹھیک ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا میرے ساتھ، آپ کو معلوم ہی ہے، آپ تو فالو کرتے آ رہے ہیں۔ اسی گھر سے مجھے رات کو 4 بجے اٹھا کے لے گئے تھے، اور وہ ساری چیزیں جو ہونی تھیں میرے ساتھ وہ ہو چکی ہیں، اللہ خیر کرے۔ مقدمات ہیں، ابھی بھی چل رہے ہیں، تو وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ ہمیں یہ کلیئر ہے نہ ہمارے پیچھے کوئی فورن طاقت ہے، کوئی بیرونی، کوئی ہمیں نہ پیسہ آ رہا ہے، نہ کوئی این جی او ہے، نہ کوئی سازش ہے۔ ہمیں صرف اور صرف اگر مجبوری ہے تو ہمارے نظریے کی ہے، پاکستان سے محبت ہے، ہم اسے بہتر دیکھنا چاہتے ہیں، اور ہم ہمارا حق سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے حکمرانوں پہ تنقید کریں، یہ ہمارا بنیادی حق ہے، اس لیے ہم نے پاکستان بنایا تھا۔ اچھا عمار صاحب، اپنا آخری سوال کہ آپ اپنی پارٹی کے بارے میں بتا دیجیے اور اپنے فیوچر ٹارگٹس بتا دیجیے کہ آپ کے کیا مائنڈ میں فیوچر ٹارگٹس؟ ہم نے پچھلے سال اپنی پارٹی رجسٹر کی ہے، حقوق خلق پارٹی۔ اس سے پہلے بھی ہم کام کرتے رہے ہیں، لیکن اب ہم باقاعدہ سیاست میں آ گئے ہیں۔ اس بار ہم ایک جگہ سے الیکشن لڑ رہے ہیں، چنگی امر سے 2 PP 159 سے۔ میری توقعات سے بہت بڑھ کر رسپانس لوگ دے رہے ہیں علاقے کے۔ میں خود لڑ رہا ہوں اور بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے۔ ہم پانی کے مسئلے کے اوپر، گیس کے مسئلے کے اوپر، بجلی کے مسئلے کے اوپر، روزگار کے مسئلے کے اوپر، نوجوانوں کے مسئلوں کے اوپر ہم وہاں پہ بات کر رہے ہیں، تو ادھر بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے۔ ہم اگلے سال جو بلدیاتی پنجاب کے الیکشن ہوں گے اس میں انشاءاللہ پورے پنجاب سے کینڈیڈیٹ کھڑے کریں گے، اس کی ہم تیاری مکمل کر چکے ہیں، اور ہم لوگوں کو جو مڈل کلاس لوگ ہیں ان کو کہیں گے آپ آگے آئیں،